बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अरसलान तैमूरी क्राइम इन्फो से। नाज़रीन, खबर जो मैं आपके पास लेके आया हूँ, खबर मेरे पास ये है कि गुज़िश्ता रोज़ मैंने व्लॉग किया था और मैंने आपको बताया था कि जड़ावाला के इलाका में अशरफ साई साहब को मर्डर कर दिया गया है। किस वजह से मर्डर किया गया था मैंने आपको बताया था, FIR भी मैंने आपको बताई थी। उस FIR के अंदर एक 1588 नंबर FIR का जिक्र था कि जिसमें इस FIR के जो मुल्ज़मान हैं, उन मुल्ज़मान ने अशरफ साई साहब पर यह इल्ज़ाम लगाते हुए कि इन्होंने हमारे जो मुखालिफ है, जिन्होंने वो मुकदमा दर्ज करवाया हुआ है, उनका साथ देते हैं और हमें नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसकी वजह से उन्होंने अशरफ साई साहब को मर्डर किया। नाज़रीन, इस सारे मामला के पसे पर्दा कुछ हक़ाइक़ हैं जो गुज़िश्ता 25 साल से इस इलाका महारावाला के अंदर चल रहे हैं। नाज़रीन, महारावाला में दो ग्रुप ज़्यादा एक्टिव है, दो बरादरियों का असर रसूख ज़्यादा है, जिनमें अराई और जट बरादरी शामिल है। अराई बरादरी के शाहिद वगैरह ने 25 साल पहले जट बरादरी का एक बंदा मर्डर कर दिया था और उसके बाद 13 साल जेल काटी। जेल काटने के बाद 13 साल ये अफराद जब बाहर आके मुबैना तौर पर इन्होंने मंशियात का कारोबार शुरू किया और इलाके के अंदर बदमाशी करनी शुरू कर दी, जो अहले इलाका वहाँ के बता रहे हैं इन अफराद के बारे में। इसके बाद नाज़रीन, होता कुछ यूँ है कि अराई ग्रुप के कुछ अफराद अपनी इन्हीं हरकत और सकनात के बाइस मर्डर हो जाते हैं और उनके मर्डर होने के बाद 6 महीने के अंदर ही उनके मुल्ज़मान बाहर आ जाते हैं, इस वजह से कि उस मुकदमे के अंदर जो गलती बताई जाती है वो अराई ग्रुप की बताई जाती है कि अराई ग्रुप हमलावर हुआ था और उन्हीं की राइफलें छीन कर उन्हें वहाँ के लोगों ने, जट बरादरी के लोगों ने मर्डर कर दिया था। जिसके बाद नाज़रीन, शाहिद और नदीम जो दो भाई हैं, इनकी आपस में जो है तलक करामी हो जाती है, मामला इनके आपस में ख़राब हो जाते हैं और मुबैना तौर पर शाहिद अपने भाई नदीम को मर्डर करवा देता है। नाज़रीन, जब ये नदीम का मर्डर होता है तो इसका जो मुकदमा है वो जटों के ऊपर, जट बरादरी के लोगों के ऊपर दर्ज किया जाता है और चूंकि पुलिस को पता होता है, तफ्तीशी इदारों को पता होता है कि इसने अपना भाई शाहिद ने जो है वो खुद मारा है, जिसकी बिना पर कोई कार्रवाई आगे नहीं बढ़ती। नाज़रीन, अब मामला ये हैं कि अशरफ साई साहब का मामला कैसे आता है। अशरफ साई साहब जब ये जेल से छूट के आते हैं, शाहिद वगैरह और इनकी जो दीगर हवारी हैं अराई ग्रुप के, ये साई साहब इनको बुलाते हैं अपने पास और ये उनसे कहते हैं कि हमारे भी मसले मसाइल हल करवाएं। जिस पर साई साहब इन्हें कहते हैं कि आप जो ये मंशियात का कारोबार करते हैं, आइस बेचते हैं, चर्स बेचते हैं, पाउडर बेचते हैं, आप अपने इन मामला को पहले ख़त्म करें, उसके बाद मैं आपकी भी सुलह करवा दूंगा। लेकिन नाज़रीन, इन अफराद ने अपनी रविश जो है वो नहीं बदली और मामला चलते रहे। क्योंकि अंसर जो है, पिछला साल मर्डर हुआ था पान शॉप की दुकान पर, उसकी मैं आपको FIR पढ़ के सुनाता हूँ अभी थोड़ी देर में कि वो जो 1588 नंबर FIR है वो क्या है। अंसर नाज़रीन ताकतवर शख्स था जट बरादरी का, तो इन्होंने सोचा कि जो अंसर है ये हमारे मामलात के अंदर सुलह नहीं होने दे रहा, ये हमारे मामलात ख़राब कर रहा है, ये हमारे साथ जो है वो बराबर बदमाशी कर रहा है, इसलिए इन्होंने अंसर को प्लान बनाकर गुज़िश्ता साल मर्डर कर दिया था। जब इन्होंने अंसर को मर्डर कर दिया, उसके बाद अंसर के अहले खाना गरीब लोग हैं, वो इतने ताकतवर नहीं हैं, उनका अक्सर अशरफ साई साहब के डेरे पर जो है वो आना जाना लगा रहता था, जहाँ पर वो इनसे सपोर्ट भी मांगते थे। लेकिन अशरफ साई साहब, चूंकि दोनों पार्टियां इनके गाँव की थी, उन्होंने किसी भी एक पार्टी की सपोर्ट करने से इनकार कर दिया और दोनों पार्टियों को ही समझाते रहे। लेकिन नाज़रीन, अराई बरादरी के शाहिद वगैरह को सुकून नहीं आया, उन्होंने अशरफ साई साहब को भी मर्डर कर दिया। ये नाज़रीन दास्तान है कि अराई और जट बरादरी की जो दुश्मनी है उसका शिकार हुए हैं अशरफ साई साहब, और अशरफ साई साहब का किरदार बताता है कि वो इंतहाई शरीफ और नेक आदमी थे। पूरे पाकिस्तान से लोग उनके जनाजे पर पहुँचे, पूरे पाकिस्तान की भुट्टा वर्क्स जो एसोसिएशन है उन्होंने उनके साथ इजहार यकजहती किया, उनके बेटे के साथ इजहार यकजहती किया और कहा कि हम इन मुल्ज़मान को कैफरे किरदार तक ज़रूर पहुँचाएंगे। नाज़रीन, इस दुश्मनी के अंदर अब तक 7 से 8 अफराद जो है वो लुकमाए अजल बन चुके हैं। जो जट और अराई बरादरी की दुश्मनी गुज़िश्ता 25 साल से शाहिद अराई ने जो कत्ल किया था उसके बाद पैदा हुई थी, जिसमें मैंने आपको बताया कि शाहिद अराई और उसके जो साथी हैं जो उस वक्त उस कत्ल में इन्वॉल्व थे, 13 साल जो है वो जेल में रहने के बाद बाहर आए। बाहर आकर अपना असर रसूख बनाने के चक्कर के अंदर इन्होंने मज़ीद जो है अपने 2 अफराद कत्ल करवाए और उसके बाद इन्होंने भी मज़ीद 2 से 3 अफराद को कत्ल कर दिया। ये नाज़रीन सूरत हाल चल रही है। पुलिस अभी तक इन मुल्ज़मान के पीछे है और इनको ट्रेस कर रही है। पुलिस के मुताबिक जल्द इन मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा कि जो अशरफ साई साहब के कातिल है। और नाज़रीन, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या ये पेश आया है। फैसलाबाद, जड़ावाला, महारावाला से मुतसल जितने इलाके हैं, तमाम आंखें वहाँ पर अश्कबार हैं। हज़ारों की तादाद में जनाजा हुआ अशरफ साई साहब का और तमाम अफराद ने, अहले इलाका ने इनके साथ इजहार यकजहती किया और मुल्ज़मान जो हैं उन्हें कैफरे किरदार तक पहुँचाने का वादा किया। ये नाज़रीन सूरत हाल चल रही है कि अराई बरादरी के ये जो जराइम पेशा कुछ अफराद है, सारी अराई बरादरी नाज़रीन
رائی برادری کے اندر بہت اچھے لوگ بھی مہاراوالا کے اندر رہتے ہیں، لیکن یہ جو چند افراد ہیں کہ جنہوں نے رائی برادری کے نام پر دھبا لگایا ہے اور قتل و غارت کا ایک بازار گرم کر رکھا ہے مہاراوالا میں گزشتہ 25 سال سے، ان افراد نے مزید ناظرین 2 افراد کو قتل کر دیا ہے اور فرار ہو چکے ہوئے ہیں۔ یہ ناظرین صورتحال ہے۔ اب ناظرین چلتے ہیں 1588 نمبر ایف آئی آر کی طرف۔ وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کس کی مدعیت میں درج ہوئی ہے، کون اس میں قتل ہوا ہے اور اس میں ملزمان کون ہے۔ یہ مقدمہ 1/9/2024 کو تھانہ صدر جڑاوالا میں درج ہوا اور اس کے مدعی ہیں شکیل، جو لکھتے ہیں: بخدمت جناب ایس ایچ او صاحب تھانہ صدر جڑاوالا درخواست بامراد اندراج مقدمہ برخلاف نمبر 1 محمد وسیم مسلح پسٹل، نمبر 2 شاہد مسلح کلاشنکوف، نمبر 3 حیدر مسلح کلاشنکوف، عثمان محمد یونس، نمبر 4 حمزہ ولد محمد شفیق، نمبر 5 جمشید ولد نامعلوم مسلح 12 بور، نمبر 6 صابر علی ولد محمد ظفر مسلح پسٹل، نمبر 7 شوکت علی، نمبر 8 انور پسران محمد سرور، نمبر 9 محمد حنیف ولد خوشی، نمبر 10 طارق محمود ولد عبداللہ ساکنان، چک نمبر 61 گاہ پہ مہاراوالا تحصیل جڑاوالا۔ جناب علی گزارش ہے کہ سائل چک نمبر 61 گاہ پہ مہاراوالا کا رہائشی ہے اور محنت مزدوری کرتا ہے۔ مورخہ 1/9/2024 کو بوقت تقریباً 10:15 بجے رات بادرم محمد نصر ہمراہ علی حیدر ولد شوکت علی کے گھر کے سامنے پان سگریٹ کی دکان کے قریب کھڑے بات کر رہے تھے۔ بازار میں لائٹ جل رہی تھی کہ اچانک الزام علیہ ہاں نمبر 1 محمد وسیم مسلح پسٹل، نمبر 2 شاہد کلاشنکوف، نمبر 3 حیدر کلاشنکوف، نمبر 4 حمزہ مسلح پسٹل، نمبر 5 جمشید مسلح 12 بور، نمبر 6 صابر علی مسلح پسٹل آ گئے۔ حیدر نے للکارا مارا کہ آج نصر کو برادرم ندیم کے قتل کا مزہ چکھا دو۔ وسیم نے فائر پسٹل کی جو برادرم نصر کو بائیں چھاتی اور بائیں بغل کے اندر کی جانب اور بائیں وکی پر لگے۔ حیدر نے کلاشنکوف کے فائر کیا، برادرم نصر کو کمر کے پیچھے لگے ہیں۔ شاہد نے فائر کلاشنکوف کیا جو برادرم کے دائیں چتڑ پر لگے۔ صابر علی نے فائر پسٹل کیا جو کہ نصر کے بائیں پاؤں پر لگا۔ حمزہ نے فائر پسٹل کیے جو کہ برادرم کو بائیں گھٹنے اور دائیں پنڈلی پر لگے۔ جمشید نے فائر 12 بور کیے جو کہ علی حیدر کو چھاتی اور بائیں بازو پر ضربات آئیں۔ دوران وقوع سنیہا دختر لیاقت علی بھی الزام علیہ خان کی فائرنگ سے مضروب ہو گئی۔ شور و ویلا اور فائرنگ کی آوازیں سن کر مسمیان نمبر 1 ادریس ولد محمد حنیف، نمبر 2 وسیم اکرم ولد فقیر وقوع ایزا بچشم خود دیکھتے ہوئے آ گئے، جن کو دیکھ کر ملزمان سنگین نتائج کی دھمکیاں دیتے ہوئے موقع سے فرار ہو گئے۔ وقوع سے ایک روز قبل تقریباً 5 بجے شام جملہ الزام علیہ خان طارق محمود ولد عبداللہ کی بیٹھک میں بیٹھے ہوئے تھے، جبکہ الزام علیہ خان نمبر 1 شوکت علی، نمبر 2 محمد انور، نمبر 3 محمد حنیف، نمبر 4 طارق محمود الزام علیہ خان حیدر وغیرہ کو کہہ رہے تھے کہ نصر وغیرہ نے ندیم کو قتل کیا ہے، بدلے میں نصر کو قتل کر دو۔ جملہ ملزمان کو مشورہ کرتے ہوئے سمیان محمد امین ولد محمد غفور، محمد تنویر ولد محمد یوسف نے بچشمے خود دیکھا ہے۔ وجہ عناد یہ ہے کہ الزام علیہ خان کو شک تھا کہ ندیم کے قتل میں نصر شامل ہے۔ جملہ الزام علیہ خان نے شوکت علی وغیرہ کے مشورہ پر برادرم نصر کو ناحق قتل کیا ہے، جبکہ علی حیدر اور سنیہا کو مضروب کیا ہے۔ برائے کاروائی حاضر آیا ہوں۔ عرض شکیل احمد ولد محمد رمضان، سکنہ چک نمبر 61 گاہ مہاراوالا تحصیل جڑاوالا ضلع فیصل آباد۔ ناظرین یہ ایف آئی آر ہوئی ہے اور ناظرین یہ 1 سال قبل ہونے والی ایف آئی آر سیم ایف آئی آر ہے، صرف فرق اس میں اتنا ہے کہ مقتول پچھلے مقدمے میں نصر تھا، جبکہ اس مقدمے کے اندر اشرف سائی صاحب ہے۔ طارق کی بیٹھک کے اندر ہی سارا کچھ ہوتا ہے، طارق کی بیٹھک کے اندر ہی بیٹھ کے پلاننگز ہوتی ہیں قتل کی، اور اس کے بعد وہاں سے یہ افراد نکل کر ان شریف شہریوں کو قتل کر رہے ہیں۔ ناظرین یہ صورتحال چل رہی ہے۔ اس مقدمے کے اندر ذرائع بتاتے ہیں کہ انہوں نے باقاعدہ طور پر پلاننگ کر کے نصر کو صرف اس لیے قتل کر دیا کہ نصر جٹ برادری کے اندر ایک واحد آدمی تھا کہ جو تھوڑا اثر و رسوخ رکھتا تھا، طاقتور تھا، ان کے آگے کھڑا ہوتا تھا، اس وجہ سے صرف نصر کو قتل کر دیا اور اس پہ الزام ڈالا کہ اس نے ہمارے بھائی ندیم کو مرڈر کیا ہے۔ جبکہ ناظرین میں آپ کو پہلے واقعے میں بتا چکا ہوں کہ ندیم کی اور شاہد کی آپس میں لڑائی ہو چکی ہوئی تھی، کچھ معاملات کو لے کر لڑائی کے چلتے ذرائع بتا رہے ہیں کہ شاہد نے ہی اپنے بھائی ندیم کو جو ہے وہ مرڈر کروا دیا تھا۔ کا الزام جو ڈالا گیا وہ ڈالا گیا نصر کے اوپر، جبکہ نصر کا اس قتل سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ ہاں نصر ان کے سامنے کھڑا ہوتا تھا جس کے باعث انہوں نے نصر کا یہ معاملہ کیا، اور اس کے بعد جب نصر کے اہل خانہ اشرف سائی صاحب سے مدد کے لیے آئے، انہوں نے دونوں پارٹیوں کو سمجھایا۔ اشرف سائی صاحب نے دونوں پارٹیوں کے ساتھ برابری رکھ کے جو ہے وہ بات کی، صرف ایک ڈیمانڈ کی ان ارائیوں سے کہ آپ منشیات کا کاروبار بند کر دیں، پھر ہم آپ کے بارے میں کچھ سوچیں گے، اور علاقے کے اندر اپنا جو آپ نے ایک غلط قسم کا امیج بنایا ہوا ہے اس کو ختم کریں، شریف شہریوں کی طرح علاقے کے اندر رہیں، شریف دیہاتیوں کی طرح علاقے کے اندر رہیں، تو ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ لیکن بجائے اس کے کہ اشرف سائی صاحب کی بات مانی جاتی، ان افراد نے اشرف سائی صاحب کو ہی مرڈر کر دیا۔ یہ ناظرین صورتحال ہے۔ اس ویلاگ کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔